अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं सबों के बखैर व आफियत। एक नई पॉडकास्ट के साथ हनान बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, जाली पीर शकील जिसका ताल्लुक फैसलाबाद के इलाका जुमरा से है, एक कमसन बच्ची को 4 माह तक ज्यादती का निशाना बनाता है और फिर उसके बाद कानून की पकड़ में आता है और अदालत उसे 20 साल की सज़ा सुनाती है। ये क्या वाक़या, इसके हवाले से गुफ्तगू करेंगे। और इसके साथ साथ फैसलाबाद का ही एक इलाका है समनाबाद, वहाँ पे एक पीर किसी के रेफरेंस से किसी के घर के अंदर दम करने के लिए खतून को देता है। फ़ोन पे फिर उसे कहता है कि मैं दम की जगह तुम्हें यकदम करना चाहता हूँ। तो यकदम करने पे खतून जो है वो थोड़ा रेजिस्टेंस शो करती है, उस पर भी कानून हरकत में आता है, तो उस जाली पीर को भी पकड़ लिया जाता है। ये क्या वाक़या है, इसके हवाले से भी बताएंगे। और इसके साथ साथ डकी बाई के हवाले से हम आपको बताएं कि आज अपनी बेगम साहिबा अरूब जतोई के हमरा वो अदालत के रूबरू पेश हुए थे। दरख्वास्त की कि मेरा यूट्यूब चैनल मुझे दिया जाए, लेकिन अदालत ने कहा अब ये यूट्यूब चैनल जो है अभी आपका नहीं है और अभी आपको नहीं मिलेगा। जो चीज़ें मिल सकती हैं, जिस पे अदारे को एतराज़ नहीं है, वो कौन कौन सी है, उसके हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ आपको ये भी बताएंगे, क्या एक मूंगफली का दाना उठाने पे किसी को जान भी गंवाना पड़ सकती है। फैसलाबाद में एक ऐसा वाक़या हुआ है जनाब, मूंगफली का दाना मुफ्त उठाने पे तलख कलामी रेडी वाले के साथ हुई। जो दूसरे लोग थे जिनके साथ तलख कलामी हुई, वो आए और 30 बोर के रिवॉल्वर के साथ 5 फायर उस बंदे को मार के मौके पे मार डाला। ये वाक़या क्या है, इन चारों चीज़ों के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक और शेयर भी करें। आगे बढ़ते हैं जनाब। सबसे पहले हम बात करेंगे शकील नामी हाफिज शकील, जो जाली पीर था। ये जाली पीर करता क्या था, लोगों को दमशम करता था। और एक खातून जिसका नाम रजिया बीबी है, ये रजिया बीबी क्या करती है, इस जाली पीर के पास चंद पैसों के इवज अपनी बेटी को काम के लिए रखवा जाती है। इस जाली पीर का ताल्लुक जो है फैसलाबाद का इलाका जुमरा नल्ले वाला गांव से है और वहां पे 4 माह तक बच्ची का राब्ता जो है अपनी माँ से नहीं हो पाता। माँ कई दफ़ा पीर को फ़ोन करती है कि मेरी बेटी के साथ बात करवा दी जाए, काम काज ठीक जा रहा है या कोई मसला मसाइल तो नहीं। 16 साल इस बच्ची की उम्र थी, लेकिन इसके साथ पीर साहब बात नहीं करवा रहे थे माँ की। अब माँ को शक पड़ा कि आखिर दाल में कुछ काला है, बात भी नहीं करवाई जा रही, बच्ची ठीक है या नहीं ठीक है। तो जब पता करवाया गया तो पता चला पीर साहब ने बच्ची को यरगमाल बनाया हुआ था और उसे छोड़ने से इनकारी कर रहे थे। कह रहे थे कि ये बस अब इधर ही काम करेगी, ये मेरे पास ही रहेगी। और जब माँ ने पता करवाया तो यूं महसूस हुआ कि बच्ची के ऊपर बड़ा तशद्दुद किया जा रहा है और इसको एक कमरे में बंद किया गया है। ये सारी बातें जब माँ को सुनने को मिली तो माँ ने जो है वो मुतल्लिका थाने से रुजू किया। टीम को हमरा लेके जब छापा मारा तो बच्ची को कमरे में बंद किया गया था। कमरे से जब निकाला गया उसकी हालत कुछ इस तरह की थी कि देख के अंदाजा लगाया जा सकता था कि इसे मुबैना तौर पे जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया गया है। अब ये सारा मामला बच्ची को बरामद करवाने के बाद जब उसका मेडिकल करवाया गया, मेडिकल की रिपोर्ट के साथ जब अदालत में रूबरू जज के सामने पेश किया गया हाफिज शकील को, तो तमाम तर सबूत जो है वो पुलिस की जांच से भी पेश किए गए, वकला की जांच से बहस भी की गई। अदालत को बताया गया कि किस तरह से इसने बच्ची को अपने पास लेके आया, कितनी देर रखा और किस किस तरह से जिनसी ज्यादती का निशाना बनाता रहा। जिसपे जज साहब ने बड़ा बेहतरीन फैसला जो है वो सुनाते हुए इस शख्स को 20 साल की सजा सुनाई और 20 साल की सजा के साथ साथ 5 लाख रुपए जुर्माना भी इसके ऊपर आयद किया। और अगर ये जुर्माना 5 लाख रुपए नहीं देता तो 6 माह की सजा जो है इसकी इंक्रीज कर दी जाएगी, यानी 20 साल जो अदालत की जानिब से सजा सुनाएगी। इसके अलावा जुर्माने अगर पे नहीं किया जाता तो उसकी मद में 6 माह और कैद इस शख्स को भुगतनी पड़ेगी। और एक बड़ा ही ज़बरदस्त फैसला था जो कि सुनाया गया। इसलिए खुदारा जाली पीरों से अपनी बच्चियों को जो है वो लाजमी तौर पे बचाएं। एक और इसी तर्ज का वाक़या, लेकिन थोड़ा सा मुनफरिद किस्म का, फैसलाबाद के इलाके समनाबाद में पेश आया। अक्सर होता है ना, ख़वातीन बहुत सारी इस चीज़ पे यकीन रखती हैं कि पीर साहब आएंगे, सर में दर्द हो रहा है, कलेजे में दर्द हो रहा है, पेट में दर्द हो रहा है, टांगे नहीं सही से काम करती या शुगर बढ़ी हुई है, ब्लड प्रेशर का इशू है, तो पीर साहब आते ही दम करेंगे, हर चीज़ ठीक हो जाएगी। इसी वजह से एक समनाबाद के इलाका में एक पीर साहब जिनका नाम जो है हफीज़ है और मुदैया जिनके मुदैयत में मुकदमा दर्ज किया गया उनका नाम आलिया शहजादी है। आलिया शहजादी साहिबा को ये के घर में गए पीर साहब दम करने की गर्ज से, उनको दमशम किया। पीर साहब का पता नहीं दिल्ला आ गया आलिया पे या उनके घर वालों पे, तो आलिया को जो है वो ज़दोकोब करना शुरू कर दिया उन्होंने फ़ोन कॉल के ऊपर। यानी पहले दमशम करके अपना बार भरकम बनाया
اور وہاں پہ رکھ رکھاؤ اپنا بنا کے جب واپس آئے تو فون کال کے اوپر چٹ چیٹ شروع ہو گئی، کال پہ بات ہونا بھی شروع ہو گئی، کال پہ بات ہونا شروع ہوئی تو دل کی باتیں جو ہے انہوں نے کرنا شروع کر دی۔ وہی پیر صاحب جو دم کر رہے تھے انہوں نے شاید عالیہ صاحبہ کو کچھ یکدم کرنے کو کہا، اب اس پہ عالیہ صاحبہ ہکی بکی رہ گئی۔ انہوں نے کہا یہ پیر صاحب آپ کیا بات کر رہے ہیں، کس طرح کی بات کر رہے ہیں، بڑی غیر اخلاقی گفتگو ہے جو کہ آپ کر رہے ہیں، جس پہ پیر صاحب سیکھ پاؤ گے۔ انہوں نے کہا تیری ایسی دی تیسی دیکھ لاں گا تینوں، یہ تو وہ۔ انہوں نے کافی دھمکیاں جو ہے وہ ان کو لگانی شروع کر دی۔ جب بات حد سے بڑی تو عالیہ صاحبہ نے کیا کیا، انہوں نے تھانہ وومن کے اندر اپلیکیشن دی، SHO صاحبہ کو سارا حال احوال بتایا، کال ریکارڈ چیک کروائے اور ان کو بتایا کہ جناب یہ معاملہ ہے جو پیش آ رہا ہے اور میں بڑی پریشان ہوں، اس کا کوئی حل کریں ورنہ میری عزت کے اوپر داغ آ جائے گا۔ تو اب اس کے اوپر جو وومن تھانہ کی SHO ہیں انہوں نے فی الفور کارروائی کرتے ہوئے اس شخص کو نہ صرف پکڑ کے بلکہ جیل میں بند کیا اور قانون کے مطابق سخت سے سخت کارروائی جو ہے وہ کرنا شروع کی۔ اس لیے میری ان تمام ناظرین سے جو اس وقت مجھے دیکھ رہے ہیں ان سے درخواست ہے، خدارا جتنے بھی لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں وہ ایسے جعلی پیر اپنے رکھ رکھاؤ کے لیے یا اپنی باتوں سے لوگوں کو جھانسوں میں لا کے بچیوں کی عزتوں کے ساتھ کھیلتے ہیں، بچیے گا ان سے۔ مطلب یہ ایک بڑا پاکیزہ سسٹم ہے، اس کو خراب نہ ہونے دیجیے، اس لیے اس طرح کے غلط لوگوں سے جو ہے وہ جتنا ہو سکے بچاؤ کرنا چاہیے۔ آگے بڑھتے ہیں، فیصل آباد کے علاقہ سمندری روڈ کے اوپر ایک اور واقعہ پیش آتا ہے۔ ایک شخص لکڑی کا ٹال ہے سمندری روڈ پہ اور اس کے آگے ریڑھی لگاتا ہے اور ریڑھی لگاتا ہے مونگ پھلی کی۔ آپ کو پتا ہے سردیوں کا سیزن ہے، مونگ پھلی کی ریڑھی جو ہے وہ آپ کو ہر چوک چراہے میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ وہاں پہ رات کے 8 بجے کے قریب 2 دن پہلے تقریباً شخص آتے ہیں 2 موٹر سائیکل پہ اور وہ مونگ پھلی کھانے کی کوشش کرتے ہیں، مونگ پھلی خریدتے نہیں ہیں، شگلی کھانا شروع کر دیتے ہیں۔ اب اس پہ جو ریڑھی بان ہوتا ہے وہ ذرا غصے کا اظہار کرتا ہے اور ان کو کہتا ہے کہ اگر آپ نے کھانی ہے تو اسے خرید کے کھائیں، مفت نہ لیں۔ اس پہ وہ جناب گالم گلوچ شروع ہو جاتی ہے، تلخ کلامی شروع ہو جاتی ہے۔ وہ شخص جو ہے وہ موقع سے چلے جاتے ہیں اور کچھ دیر بعد واپس آتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ موٹر سائیکل پہ آ رہے تھے اور اسلحہ لہراتے ہوئے آ رہے تھے اور آتے ہی اس ریڑھی بان کو جو کہ اپنے بھائی کے ساتھ کھڑا تھا فائرنگ شروع کر دیتے ہیں۔ 5 فائر اس کو لگتے ہیں اور ایک بائیں رخسار کے اوپر ایک فائر لگتا ہے جو کہ اس کی موت کا سبب بنتا ہے۔ وہ شخص تو موقع پہ ہی جاں بحق ہو جاتا ہے۔ اسماعیل اور اس کا بھائی جو ہے وہ ان کے اوپر جب فائرنگ ہوتی ہے، ایک شخص موقع پہ جو ریڑھی باندھ تھا وہ موقع پہ جاں بحق ہو جاتا ہے، جو اس کا بھائی جس کی ٹانگ کے اوپر جو ہے وہ فائر لگتا ہے، دونوں بھائی فائرنگ کی زد میں آ کے وہاں پہ گر پڑتے ہیں۔ ایک بھائی جان سے جاتا ہے، دوسرے کو اٹھا کے ہاسپٹل لے جایا جاتا ہے، علاج معالجہ کروایا جاتا ہے۔ اب پٹھانوں کی جانب سے پٹھان برادری جو ہے وہ اکٹھی ہو کے کل ان کی جانب سے بڑا احتجاج جو ہے وہ تھانے کے سامنے کیا گیا اور ان کا کہنا تھا کہ یہ وہ دور ہے جس کے اندر CCTV موجود ہے، پولیس کی بھی کارروائیاں پورے شہر کے اندر اسلحے کے خلاف کر رہے ہیں، منشیات کے خلاف کر رہے ہیں۔ اب رات کے اندھیرے میں کوئی شخص آتا ہے اور اپنا غصہ دکھانے کی وجہ سے اور عزت نفس مجروح ہونے کی وجہ سے، گالم گلوچ ہونے کی وجہ سے، مفت مونگ پھلی نہ ملنے کی وجہ سے آتا ہے تو فائرنگ کر کے کسی بھی شخص کو مار کے چلا جاتا ہے۔ یہ کہاں کا قانون ہے؟ اگر کوئی شخص سریعام اسلحہ لے کر موٹر بائک کے اوپر گھوم رہا ہے تو اسے کسی ناکے یا چوک چراہے میں روک کے پکڑا کیوں نہیں گیا؟ قانون کے مطابق اس کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کی گئی؟ کیا اتنی چھٹی ہے کہ کوئی بھی شخص اس شہر کے اندر اسلحہ لے کے لہراتا ہوا، دندناتا ہوا پھرے گا اور زد و کوب کرے گا، جو اس کی بات نہیں مانے گا اسے گولی مار کے موقع پہ مار دے گا؟ یہ صورتحال جو ہے وہ بڑی جو ہے وہ نازک ہے اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھنا یہ ہے کہ ہم عدم برداشت جو ہے وہ ہمارے اندر کتنا بڑھ چکا ہے۔ آپ اس چیز کا اندازہ لگا سکتے ہیں، وہ مونگ پھلی جو 100 روپے کی بھی نہیں بلکہ 50 روپے کی بھی آ جائے، ایک بندے کو 50 روپے کی مونگ پھلی ملی ہو نا گرم، وہ جی بھر کے کھا لیتا ہے، اس کا من بھر جاتا ہے۔ لیکن وہ شخص آگے 6 گولیاں مار کے گیا اور عموماً کوئی ہوائی فائر بھی مبینہ طور پہ کیے ہی ہوں گے اس نے۔ اب ایک گولی کی قیمت اگر دیکھی جائے تو 6 گولیاں کا بھاؤ جو ہے وہ 1000 روپے سے اوپر جا رہا ہے، یعنی اپنی ضد کو، انا کو اور انا کی تسکین کو پورا کرنے کے لیے اس شخص نے ہزاروں روپے کی، سینکڑوں کی گولیاں چلا دی، لیکن 50 روپے کی مونگ پھلی خرید کے نہیں کھائی۔ اگر 50 روپے کی مونگ پھلی خرید کے کھائی ہوتی تو اس شخص کی بھی جان بچ جاتی اور ان دونوں کا آپس میں جھگڑا بھی نہ ہوتا۔ البتہ اب تک پولیس جو ہے وہ مجرم کی تلاش میں ہے۔ اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ پولیس کے لیے بڑا چیلنج ہوگا، کیونکہ اندھا قتل ہے۔ لوگ جو اپلیکیشن دی گئی ہے، شاید آپ اسکرین کے اوپر بھی دیکھ رہے ہوں، بتایا تو یہ جا رہا ہے کہ جن لوگوں نے وہاں پہ موقع پہ ان لوگوں کو دیکھا وہ موقع پہ شناخت اس کی کر سکتے ہیں، لیکن ان کا نام پتہ کیا ہے، سارے معاملہ جو ہے یہ تو تفتیش
तफ्तीश के बाद, मुकम्मल होने के बाद ही पता चलेगा कि ये मुजरिम थे कौन। और रही बात जनाब डकी भाई की, डकी भाई आपको पता है कि पाकिस्तान के बड़े फेमस यूट्यूबर हैं, 9 मिलियन के करीब सब्सक्राइबर्स हैं उनके। आज अरूब जतोई साहिबा जो उनकी मिसेज हैं, उनके साथ अदालत में रूबरू पेश हुए हैं जज के, और दरख्वास्त की उन्होंने कि जनाब हमारा यूट्यूब चैनल वापस किया जाए। गुज़श्ता दिनों में आपने देखा डकी भाई की जानिब से व्लॉग्स भी अपलोड किए गए, और जैसे व्लॉग अपलोड हुआ, पहला व्लॉग जो उनका अपलोड हुआ था वो तकरीबन 7 से 8 मिलियन जो है व्यूज़ पहले 48 घंटों के अंदर ही क्रॉस कर चुका था। लेकिन एक वीडियो के अंदर उन्होंने दिखाया कि उनकी यूट्यूब की एक्सेस जो है वो लिमिटेड है, जिसके बरक्स अदालत की जांच से ये कहा गया अभी वो उनका चैनल नहीं है, क्योंकि इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चल रही है। और इसके साथ साथ NCCIA के ऑफिसर्स हैं, उनकी जानिब से जो लैपटॉप और 3 मोबाइल पकड़े गए हैं डकी भाई के पास से, उनकी भी इंक्वायरी चल रही है और फोरेंसिक उनका चल रहा है, और देखा जा रहा है कि जुए की ऐप्स के अंदर ये चीज़ें किस हद तक डकी भाई जो है वो मुलव्वस हैं। उनमें से जब डिग आउट करके सबूतों को निकाला जाएगा तो ऑफिसर्स की जांच से वो सबूत जो है वो अदालत में पेश किए जाएंगे। अलबत्ता ये केस जब ख़त्म होगा तब डकी भाई को इनके यूट्यूब की एक्सेस मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। हाँ, 19 चीज़ों का कहा गया है कि जिसके अंदर कुछ मोबाइल, लैपटॉप, इनका आइडेंटिटी कार्ड और दीगर चीज़ें, वॉलेट है और दीगर चीज़ें हैं जो कि NCCIA के पास थी। कहा जा रहा है कि ये चीज़ें अगर उनको दी जाती हैं तो इस पर उनको इतराज़ नहीं है। अलबत्ता इनके जो अकाउंट्स हैं उसके ऊपर अभी कड़ी नज़र है, जो सबूत है वो निकालने की कोशिश की जा रही है। अलबत्ता आप इन तमाम चीज़ों को किस नज़र से देखते हैं लाजमी तौर पर कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा। इंशाल्लाह फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।